बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल बन चुकी है, एक जानिब तो काजी साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात का हतमी नतीजा आ चुका है, एक रुकनी कमीशन बन चुका है। इस कमीशन की सरबराही जिन जस्टिस साहब को दी गई है, उनके वाले से मेरे पास बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं। कौन से 5-6 नाम डिस्कशन में थे, उनकी प्रोफाइल्स क्या थीं, और जिस शख्सियत का इंतखाब किया गया है, क्या अब उम्मीद रखी जा सकती है कि वो कोई स्टैंड लेंगे, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इसके साथ ही साथ 9 मई के वाकयात में इससे पहले सिर्फ और सिर्फ ट्रायल हुए, गिरफ्तारियां हुई, जमानतें हुई, दोबारा गिरफ्तारियां हुई, पहली मरतबा बाज़ाब्ता तौर पर 9 मई के वाकयात के अंदर सजाएं अनाउंस कर दी गई हैं। और ये सजाएं बहुत बड़ी बड़ी सजाएं हैं, यानी 50 से ज़ायद लोगों को 20-20 साल की सज़ा जो है वो सुनाया जाना छोटी चीज़ नहीं है। इसके हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इसके साथ ही साथ राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं, उन्हें एक अहम तरीन जिम्मेदारी दी जा रही है और कुछ ऐसी हैपनिंग्स हुई हैं, यूं लग रहा है कि अब ये प्रेशर है या क्या, लेकिन नवाज ग्रुप के लिए कुछ स्पेस बनाई जा रही है। ये प्रेशर क्या एस्टैब्लिशमेंट ने महसूस किया है, इसमें क्या जजेस का मामला और पीटीआई की तरफ से इंक्रीजिंग प्रेशर उन्हें इस सब के ऊपर फोर्स कर रहा है, ये सारी चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन पहले कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मामलात हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तानी तैयार हो जाएं, क्योंकि ईद उल फितर से कबल ही पाकिस्तानियों को इस हुकूमत ने ईदी देने का फैसला कर लिया और पेट्रोल बम जो है वो गिराए जाने का इम्कान है और अगले 15 रोज़ के लिए तकरीबन 10 से 11 रुपए फी लीटर इजाफे की इस वक्त तजवीज़ सामने आई है। इसका तखमीना लगाया गया है, जिसकी बुनियादी वजह कहा यह जा रहा है कि जी दरामदी, प्रीमियम और आलमी कीमतों में इजाफा है। अब ये जो सब कुछ हो रहा है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और पेट्रोल की मौजूदा कीमत तकरीबन 280 रुपये फ़ी लीटर है और मुतवक्के इजाफे के बाद ये जो प्राइस है ये 290 से 300 के दरमियान हो सकती है। और पहले इतना बेड़ा गर्क हो चुका है पाकिस्तान के मामलात का। और पेट्रोल की जो कीमत है ये सिर्फ ये नहीं होता कि आपने अपनी मोटरसाइकिल में या गाड़ी में पेट्रोल डलवाया तो आपको महंगा पड़ गया। इससे आपकी तमाम तर चीज़ें, आपकी जो मकामी दुकान है, जो खोखा है आपके मोहल्ले के अंदर किनारे पे कोने पर, उसमें जो सामान भी आ रहा है, किराने की दुकान पे जो सामान आ रहा है, वो जिस चीज़ पर आ रहा है वो भी पेट्रोल या डीजल को कंज्यूम कर रही है। तो बेसिक आपके अंडे से लेके आपकी ब्रेड तक हर चीज़ जो है उसके ऊपर इसका असर पड़ता है, सब्जियों से लेके जितनी अशियाए ख़ुरनोश हैं, जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं। और ये गवर्नमेंट जो है, क्या ये रिलीफ दे सकेगी, अभी तक तो हमें नज़र नहीं आ रहा और इस गवर्नमेंट को भी नज़र नहीं आ रहा। इसके साथ ही साथ आप ये देखें कि जो पीआईए की निजकारी है, वो हमने पहले भी बहुत मरतबा सुना कि जी पीआईए की निजकारी हो रही है, पीआईए की निजकारी हो रही है, लेकिन इस मरतबा चूंकि आईएमएफ बहादुर की बहुत ज़्यादा सख्ती है कि फौरी तौर पर पीआईए को आपने प्राइवेटाइज करना है और सिस्टम भी अब बड़ा सूटेबल है, इससे ज़्यादा सूटेबल स्टेट को और निज़ाम को, जो अरेंजमेंट ऑफ दी गवर्नमेंट है, जो वर्किंग रिलेशन है, वो इससे ज़्यादा सूटेबल ना इससे पहले मिला है ना इसके बाद कभी मिलने का इम्कान है। शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट इस तरह से ऑपरेट कर रही है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि पीआईए की निजकारी में जो हाइल रुकावटें हैं वो सारी कर ली गई हैं जी दूर, और आखिरी रुकावटें जो हैं, आज ये खबर आई है हमारे पास कि वो भी ख़त्म कर दी गई है और तिजारती कर्ज़ों के हवाले से मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाबी से मुकम्मल हो गए हैं। इस तरह कौमी फ़ज़ाई कंपनी की निजकारी की राह में आखिरी रुकावट जो है वो भी अबूर हो चुकी है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने कहा है कि पीआईए की निजकारी और एयरपोर्ट्स की जो आउटसोर्सिंग है, यानी पीआईए तो प्राइवेट हो जाएगी, हुकूमत का उसमें अमल दखल नहीं, और एयरपोर्ट्स जो हैं वो आउटसोर्स कर दिए जाएंगे, यानी कि एयरपोर्ट्स को कंपनीज ऑपरेट करेंगी, किसी भी मुल्क की हो सकती हैं, और वो फिर उन अपने तरीके से एयरपोर्ट को चलाएंगी और वहाँ से मुनाफा कमाएंगी। इसमें इन्होंने ये कहा है कि बहुत अच्छी पेशरफ्त हुई है, गुज़श्ता कई सालों से कोशिशें तो हुई, मगर अब गुज़श्ता दिनों में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उनसे ये चीज़ वाज़ेह हो गई है कि इट इज़ जस्ट अ मैटर ऑफ फ्यू वीक्स के पीआईए जो है वो प्राइवेटाइज हो जाएगी। इस हवाले से पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने पीआईए की निजकारी के लिए पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन होल्डिंग कंपनी की तश्कील की मंजूरी भी दी है और इस सब के अंदर इससे पहले भी बहुत सी कोशिशें हुई जो कि नाकाम हुई। पीआईए के इस वक्त 7200 मुलाजमीन हैं, मुस्तकिल मुलाजमीन हैं, इनके फ्यूचर के ऊपर डेली वेजेस पर काम करने वाले मुलाजमीन भी इस एयरलाइन का हिस्सा हैं। मसला यह है कि हुकूमत को इससे हासिल क्या होगा। अपेरेंटली हमें इस चीज़ को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। मैं पॉलिटिकल मामलात पर आता हूँ।
हुआ ये नाज़रीन इकराम की गुज़श्ता कई सालों से पीआईए की जानिब से पेश की जाने वाली जो सालाना मालियाती रिपोर्ट्स हैं उसमें एयरलाइन के खसारे में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। 2022 के मुताबिक 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक उस बरस पीआईए का जो खसारा था वो 88 बिलियन था, 88 अरब का पाकिस्तान के कौमी खजाने को उसका नुकसान हुआ है। ये पता नहीं कैसे हो रहा है, क्योंकि दुनिया भर में एयरलाइंस पैसा कमाने के लिए बनाई जाती हैं, और ये भी कोई नहीं कि पीआईए जो है वो कोई सोशल वर्क कर रही है या पीआईए जो है उसके निर्ख ऐसे हैं कि जी पाकिस्तानियों के लिए बड़ी आसानियां हैं। अब पीआईए की जानिब से साल 2023 के सिर्फ पहले 6 महीनों के माली नताइज का ऐलान किया गया और इसके मुताबिक 2023 के पहले 6 महीने जो थे उनमें खसारा जो है वो 60 अरब रुपए रहा था। तो आप अंदाजा कर लें कि क्या मामला है। अब मैं आपको ये बता दूं कि यहां पर गवर्नमेंट जो है वो इस खसारे से जान छुड़वाना चाह रही है। अब इसमें सवाल ये पैदा होता है कि क्या पीआईए को औने पौने दामों बेच दिया जाएगा, क्या लूट सेल होगी, कितना ये ट्रांसपेरेंट मामला होगा। ऑल्दो ज़ाहिर बात है जो प्राइवेट कंपनी आएगी वो पीआईए के मामलात को ठीक करने के लिए अपने काम तो करेगी, वो तो फिर उसमें से मुनाफा निकालेगी, वो तो पीआईए के ऑपरेशंस को भी बेहतर करेगी, वो तो स्टाफ को भी देखेगी कि बंदे के बच्चे बनो, और रोजाना कोई ना कोई आप लोगों की खबर आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें होने जा रही हैं और इस पर आवाम को कंसर्न्स भी हैं। महंगाई का जिन वैसे बेकाबू है। मैं मोहम्मद औरंगजेब साहब अब एक बड़े आप कह लें कि कॉरपोरेट के आदमी हैं, बड़े सुलझे हुए, पढ़े लिखे, 3 करोड़ सैलरी थी, पाकिस्तानी शहरियत भी हासिल कर ली उन्होंने, वो नौकरी भी छोड़ दी इस ओहदे पर बराजमान होने के लिए। मैं आज उनकी टोन देख रहा था तो बड़ी जल्दी मुल्क की मईशत ने उन्हें भी सियासतदान वाली टोन में पहुंचा दिया, और वो सहाफ़ियों से कह रहे थे कि मईशत नहीं ठीक करनी, जीडीपी नहीं ठीक करनी, ज़र मुबादला नहीं ठीक करने, तो फिर हम जो कर रहे हैं हमें करना है। तो मैं समझता हूँ कि दिस इज़ एक्चुअली इन द ट्रू सेंस अगर हम बात करें तो मुझे इन बातों के पीछे, टोन के पीछे फ्रस्ट्रेशन भी नज़र आ रही है, क्योंकि मामलात इतने सादा हैं नहीं मईशत के, और रिलीफ देना तो बहुत दूर की बात है, दरकिनार है। अभी तो बेसिक चीज़ें जो हैं वो मुल्क के अंदर नहीं हो पा रही। अब ज़रा आ जाते हैं कुछ पॉलिटिकल हैपनिंग्स के ऊपर। बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल हैपनिंग्स हैं मेरे पास। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि डॉन ने एडिटोरियल लिखा है और उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा साहब से यही मुतालबा किया गया है कि आपको रिव्यू करना चाहिए अपना ये डिसीजन, जिसमें आपने इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन जो है वो पूरे का पूरा इख्तियार गवर्नमेंट के सुपुर्द कर दिया है। हल तो यह है कि इसके ऊपर एक फुल कोर्ट बने, सारे के सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों, और पीटीवी के ऊपर बराह रास्त ये नशरियात दिखाई जाएं, जो जज है वो भी आएँ, बतौर गवाह पेश हों, जो भी है। और ये जज अगर झूठ भी बोल रहे हैं तो कम से कम आपको और मुझे पता तो हो ना कि इनके पास क्या सबूत है, क्या ठीक है क्या गलत है। जिन एजेंसीज के लोगों के ऊपर ये बात करते हैं वो लोग आए, कटहरे में खड़े हों, अपने आप को डिफेंड करें। कटहरे में खड़ा होना कोई बुरी बात नहीं होता, अगर वो ठीक है तो उन्हें छोड़ दिया जाएगा, कोई उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, और अगर गलत है तो इससे इदारे को भी कुछ नहीं होगा, बल्कि इदारे का तो अच्छा होगा काम के इदारे के अंदर मौजूद ऐसे लोग जो आइन के मुताबिक अपना काम नहीं कर रहे, उनसे इदारे की भी जान छूट जाएगी। इदारे को भी शुक्रगुजार होना चाहिए ऐसे अगर बंदे पकड़ लिए जाते हैं, ऐसे एलिमेंट्स जो हैं वो पकड़ लिए जाते हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क से बाहर निकल के जजेस को धमका रहे हैं, जजेस को डिक्टेट कर रहे हैं। तो होना तो आइडियली ये चाहिए था, लेकिन जाहिर बात है आपके सामने हमारे मुल्क में मामलात किस तरह से चलते हैं। अब खबर जो आई है नाज़रीन कराम, खबर ये है कि हुकूमत ने जो एक रुकनी कमीशन है वो बना दिया है, और इस कमीशन के अंदर जो नाम सामने आया है वो आया है साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तसद्दुक जिलानी साहब जो हैं इनका। और वफाकी काबीना ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर इंक्वायरी कमीशन की मंजूरी दे दी है। चीफ जस्टिस जो है साबिक तसद्दुक हुसैन जिलानी इंक्वायरी कमीशन के सरबराह होंगे, जिसकी वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। ये एक रुकनी कमीशन होगा, तो इस कमीशन के अंदर डेमोक्रेसी नहीं होगी, डेमोक्रेसी एक बंदे से नहीं आती। इवन हमारे काजी साहब कहा करते थे कि सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस बनाने का इख्तियार वन मैन शो नहीं होना चाहिए, लेकिन इस कमीशन में देयर इज गोइंग टू बी वन मैन शो। 4-5 बंदे हों तो कोई डिसेंटिंग वॉइस आती है, कोई ऐसा बंदा होता है जो कहता है नहीं ये गलत है, पता तो चलता है ना आपको, लेकिन ये एक रुकनी है। और इस मामले की ये तहकीकात करेंगे और 60 रोज में ये इंक्वायरी कमीशन अपनी जो रिपोर्ट है वो जमा करवाएगा। लेकिन यहां पर मैं आपको ये बताऊं कि जो नाम डिस्कस हो रहे थे, एक नाम डिस्कस हो रहा था नासिरुल मुल्क साहब का, जस्टिस जो है ये 2013 में जो धांधली पर इमरान खान साहब ने धांधली का इल्ज़ाम लगाया, एक इन्वेस्टिगेशन कमीशन बना था। ही वॉज द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एट दैट टाइम, और खान साहब और नवाज शरीफ साहब दोनों के कंसेंसस से ये बेसिकली उस कमीशन के सरबराह बने थे, और उस वक्त भी इन्होंने उसमें कोई इतना बड़ा काम नहीं किया। 2018 के जब इंतखाबात हो रहे थे तो नासिरुल मुल्क साहब जो हैं वो केयर टेकर PM भी थे,
اور اس وقت بھی وہ کوئی انوالومنٹس کے اوپر کوئی خاص سٹینڈ نہیں لے سکے. پھر ایک بات ہو رہی ہے, جسٹس مقبول باقر صاحب کا نام ڈسکس ہوا ہے, جو میرے پاس خبر پہنچی ہے اور کچھ لوگ اسے رپورٹ بھی کر رہے ہیں. انہوں نے قاضی صاحب والا جو کیس ہے اس میں پوزیشن بھی لی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا انہوں نے ساتھ بھی دیا, لیکن یہ ابھی ان انتخابات کے اندر کیئر ٹیکر سی ایم تھے سندھ کے, اور سندھ کے اندر بالخصوص کراچی کے اندر پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. منظور ملک صاحب ہیں, یہ بیسیکلی ویری کلوز سپریم کورٹ کے سابق جج ہیں, اینڈ ہی از کنسیڈرڈ ویری کلوز ٹو دا آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب. اس کے ساتھ ہی ساتھ جسٹس مشیر عالم صاحب کا نام تھا, یہ بھی سپریم کورٹ کے جج رہے, لیکن یہ اداروں کے ساتھ ٹکر نہ لینے والے جج ہی ہیں, اور ان کا نام بھی ڈسکس ہو رہا تھا, اور انہوں نے جاتے جاتے کچھ اپنا جانشین بھی مقرر کرنے کے لیے کچھ کام کیے, کچھ ان کے متنازع فیصلے بھی تھے. اور جسٹس تصدق جیلانی صاحب جو ہیں یہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, اور یہ شریف النفس آدمی ہیں, لیکن ان کا کام کرنے کا طریقہ تھوڑا ایسا ہے کہ یہ سر پھینک کے نیچے اپنا کام کرتے ہیں, اور یہ کوئی سٹینڈ لینے والے یا ٹکر لینے والے کم از کم تصدق حسین جیلانی صاحب جج جو ہیں وہ نہیں ہیں. یہ چیز جو ہے وہ آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا. اور 75 سالہ بزرگ ہیں تصدق حسین جیلانی صاحب, یہ پاکستان کی تاریخ کے اہم ترین اور خطرناک ترین معاملات میں سے ایک معاملہ جو ہے اس کی تحقیقات کے لیے بیسکلی انہیں اس کمیشن کی سربراہی دے دی گئی ہے. تو اب ظاہری بات ہے, سوال تو یہ ہے کہ اس میں کوئی ریٹائرڈ جج کیا اس پوزیشن پہ آ سکتا ہے, کیا ایسا پریشر جو کہ حاضر سروس ججز پر ہے وہ ریٹائرڈ جج کو نہیں فیس کرنا پڑے گا. تو یہ ساری چیزیں آبویسلی جواب طلب بھی ہیں, اور اس کے اندر وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ خود اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی, اور وہی شکایت تو پھر بنتی ہے, اور یہ معاملہ آپ کے سامنے ہے, اور اس میں بھی وہی ہوگا کہ جو ہوتا آیا ہے پاکستان کے اندر, جو کاروائیاں ڈالی جاتی آئی ہیں. اب ذرا آ جاتے ہیں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بھی میرے پاس خبر ہے, اور یہ بڑی تشویشناک خبر ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ملٹری کورٹس میں 105 بندوں کے اوپر ٹرائل مکمل ہو چکا ہے. سپریم کورٹ نے ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کو کالعدم قرار دیا. میرے قاضی نے ایک نیا بینچ بنایا, اس بینچ نے اس ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے کو اڑا کے رکھ دیا. اس کے بعد اس عدالت نے, سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ آپ نے ٹرائل تو کر لیں آپ, لیکن آپ نے فیصلہ نہیں سنانا. اب ریسنٹلی جو کچھ دن پہلے سماعت ہوئی ہے اس میں سپریم کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ 20-25 تو ایسے بندے ہیں جن کی سزائیں بہت کم ہیں, آرمی چیف کے پاس ان کی اپیل جائے گی, انہیں ہم نے ویسے ہی چھوڑ دینا. تو سپریم کورٹ نے کہا ٹھیک ہے, آپ ان لوگوں کے فیصلے سنا دیں جنہیں عید سے پہلے رہا کرنے کا آپ کے پاس چانس ہے, یعنی مشروط اجازت دے دی فیصلے سنانے کی. لیکن میں نے آپ کو یہی بتایا کہ اپیرنٹلی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ ملٹری کورٹس میں سے 20-25 بندے چھوٹ جائیں گے, لیکن پی ٹی آئی اور لیگل مائنڈز اسے جس طرح سے دیکھ رہے ہیں وہ ایک مختلف اینگل ہے. بادی النظر میں سپریم کورٹ نے ملٹری کورٹس کو سویلینز کا فیصلہ سنانے کی اجازت دے دی ہے, تو باقیوں کا فیصلہ بھی سنانے کی اجازت مل جائے گی, وہ جب عید کے بعد اب عدالت کی کارروائی چلے گی. لیکن اس سے باقی عدالتوں کے اندر جو کیسز چل رہے ہیں, جیسے انسداد دہشت گردی کی بہت سی عدالتوں کے اندر 9 مئی کے واقعات کے کیسز چل رہے ہیں, تو اس میں اس سے پہلے سزا کوئی نہیں ہوئی. بندوں کو کا ٹرائل ہوتا ہے, وہ رہا ہوتے ہیں ضمانتوں پر, انہیں دوسرے کیسز میں اریسٹ کر لیا جاتا ہے, بے قصور ہوئے ہیں لوگ, لیکن انسداد دہشت گردی کی عدالتوں سے 9 مئی کے واقعات کے اوپر اس سے پہلے کوئی سزا نہیں ہوئی. لیکن آج یہ والا جو کفل ہے وہ بھی ٹوٹ گیا ہے, اور خدا خدا کر کے. لیکن یہ اسی جانب اشارہ ہے جو شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم بنتے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر کوئی رعایت نہیں, اور اس کے بعد کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ کہ 9 مئی کو بھولیں گے نہیں, 9 مئی کے واقعات کو منطقی انجام تک, لاجیکل کنکلوژن تک پہنچائیں گے. 51 ملزمان کو گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 20 سال کی قید جو ہے وہ سنا دی ہے. انسداد دہشت گردی کی عدالت کا یہ فیصلہ ہے, اور گجرانوالہ عدالت نے تفصیلی فیصلے کی تفصیلات جو ہیں وہ جاری کی ہیں, جو ہمارے پاس پہنچی ہیں. 51 ملزمان جو ہیں انہیں 20 سال کی قید سنائی گئی ہے, مزید 2 دفعات کے تحت 5-5 سال کی قید بھی سنائی گئی ہے. عدالت نے 5 دفعات کے تحت انہیں 1-1 سال کی قید سنائی ہے. اور اگر ان 51 ملزمان کی بات کی جائے تو ان 51 ملزمان کو اوور آل جو سزائیں سنائی گئی ہیں وہ سزائیں سنائی گئی ہیں 20 سال پر پرسن. اب اس چیز کو پاکستان تحریک انصاف جس طرح سے دیکھے گی آپ اس بات کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے. دس از اے میٹر آف ویری گریٹ سیریسنس. اس میں جو سیریسنس ہے اس معاملے کی جو ڈیپتھ ہے ہمیں اسے سمجھنا پڑے گا. اور 9 مئی کے اندر آپ یہ سمجھ لیں کہ سزاؤں کا آغاز ہو گیا ہے. سسٹم پہلے ہی اپنے حساب سے چل رہا تھا, جن کی ضمانتیں ہوتی تھیں انہیں دیگر کیسز کے اندر اریسٹ کر لیا جاتا تھا. سنم جاوید کی مثال آپ کے سامنے, عالیہ حمزہ کی مثال, یاسمین راشد,
اور اگر گجرانوالہ کے ان 51 لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں تو اب آپ یہ بھی سمجھ لیں کہ پھر صنم جاوید کو بھی سزا ہو سکتی ہے، عالیہ حمزہ کو بھی ہو سکتی ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو بھی ہو سکتی ہے، میاں محمود الرشید جو پابند سلاسل ہیں انہیں بھی ہو سکتی ہے، ان سب لوگوں کو۔ اور یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے اگر سب سے بڑی خبر کی میں بات کروں، اس کی سیریسنس کو آپ نہیں سمجھ رہے، یہ ایک آغاز ہے، اور جب چیزوں کا آغاز ہوتا ہے پھر وہ ایک ریاکشن شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اب ملک بھر کی انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے اندر کیس چل رہے ہیں، تو اس کے بعد آپ اگر کوئی چیز دیکھیں گے تو وہ ہوگا ایک چین ریاکشن، اس کے علاوہ یہ اور کوئی چیز ہمیں فی الحال نظر اس سب کے اندر آ نہیں رہی۔ اب ذرا آگے آتے ہیں، میرے پاس کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں۔ پنجاب کے اندر خبر یہ پہنچی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہیں ایک اہم ترین ذمہ داری دی جا سکتی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو کوئی ذمہ داری نہیں دی گئی تھی، رانا ثناء اللہ صاحب کو وزیر داخلہ بننا تھا، لیکن انہیں یہ شکوہ ہے کہ انہیں جان بوجھ کر جتوایا نہیں گیا، جیسے باقیوں کو فارم 47 کے تحت جتوایا گیا۔ انہیں اس لیے نہیں جتوایا گیا کہ اگر وہ جیت جاتے تو وزیر داخلہ پھر محسن نقوی صاحب کیسے بنتے، اسکرپٹ کے مطابق طاقتوروں کا بندہ کیسے آتا۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب بھی کچھ سٹیٹمنٹس دے رہے تھے، شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے اوپر طنز بھی کر رہے تھے، نواز شریف گروپ بہت زیادہ ایکٹیو بھی ہوا تھا، کچھ شرارتیں بھی چل رہی تھیں۔ شہباز شریف صاحب نے کمیٹیز جو ہیں ان کے اندر ایک کمیٹی محمد اورنگزیب صاحب سے لے کے اپنے پاس رکھ لی، اس کی سربراہی ایک اسحاق ڈار کو دے دی۔ انہیں اپنے اس فیصلے سے ان لیس دین 24 آورز یو ٹرن لینا پڑا اور وہ کمیٹی واپس کرنی پڑ گئی طاقتوروں کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب کو۔ لیکن اس سب کے بعد ریسنٹلی شہباز شریف صاحب نے جو کام کیا سی سی آئی میں، کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، جو سب سے امپورٹنٹ کمیٹی ہے جس میں وزیر اعظم ہوتا ہے، چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ہوتے ہیں اور یہ صوبوں کی بجٹنگ کے حوالے سے ہے، اس کے پرماننٹ ممبر وزیر خزانہ کو نکال کے نواز شریف صاحب کی سمدھی وزیر خارجہ کو ڈال دیا۔ اب اس چیز کو میں شرارت کے طور پر تو دیکھ رہا تھا، لیکن اب رانا ثناء اللہ صاحب کی پنجاب میں اہم ذمہ داری ملنے کی خبر کے ساتھ جب میں اسے کنیکٹ کر کے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ آپ اس نقطے کو سمجھیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کا آنا اور اسحاق ڈار صاحب کا اس کمیٹی میں آنا، یہ سب کچھ شہباز شریف صاحب نے جو کیا پہلے، جو انہوں نے وزیر خزانہ سے کمیٹی لی، اس کے بعد اس کے فیصلے کے اوپر یو ٹرن لیا اور واپس کمیٹی دی، لیکن اس کے 4-5 دن کے بعد ایک اور کمیٹی کی سربراہی اور اس کی ممبرشپ وزیر خزانہ سے لے کے وزیر خارجہ کو دے دی، تو یوں لگ رہا ہے کہ طاقتور حلقے دیکھیں اس وقت بہت زیادہ ایمنس پریشر ہے۔ سسٹم کے اوپر جو پریشر ہے آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ سسٹم کے اوپر پی ٹی آئی کا پریشر ہے، سسٹم صحیح چل رہا تھا، سموتھ چل رہا تھا، لیکن سسٹم کے اوپر پھر ججز والا پریشر آ گیا۔ لاہور ہائی کورٹ سے آواز آ رہی ہے کہ ادھر سے بھی ججز خط لکھ سکتے ہیں یا کوئی بڑا کھڑا کر سکتے ہیں۔ وکلا تحریک ایک پنپ رہی ہے، چیزیں اندر کھاتے ابل رہی ہیں، اور یہ اسے صرف اور صرف اوپر مٹی پاؤ پروگرام سے یہ 6 ججز کا خط کا معاملہ دبنے تو جا نہیں رہا۔ تو یوں لگ رہا ہے کہ طاقتور ابھی بہت زیادہ محاذ کھول نہیں سکتے، اور اس سب کے اندر شاید وہ مکمکا والی بات کہ نواز شریف گروپ کے لیے پھر سے کوئی گنجائش جو ہے وہ مقتدرہ شاید بنانے کی کوشش کرے، اور یہ سب کچھ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے کہ جی وہاں سے چلو ادھر تو سیٹلمنٹ کرو نا، انہوں نے چپ کراؤ، ابھی ہمارے پاس جوڈیشری ہے، ہمارے پاس پی ٹی آئی ہے ٹو ٹیک کیئر آف، تو ابھی نواز گروپ جو ہے اسے پھر سے تھوڑا سا لالی پاپ دے دیا جائے۔ اور نواز شریف صاحب کے ساتھ ہونا وہی ہے جو ان کے ساتھ پہلے ہوا، انہیں ٹیشو پیپر کی طرح یوز کیا گیا اور اٹھا کے ٹھوکر مار کے پھینک دیا گیا، پھر دھمکیاں بھی دی گئیں کہ آپ کی ایک سیٹ جو ہے نا 130 والی وہ بھی واپس ہو جائے گی، اپنی اسی کے اندر رہیں، اپنے دائرۂ کار میں جو آپ کو ہم نے دیا ہے، جتنی اجازت دی ہے اتنا ہی اچھلیں، زیادہ اچھلنے کی کوشش نہ کریں۔ لیکن نواز گروپ کے لوگ پچھلے کچھ دنوں سے، پچھلے کچھ ہفتوں سے جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، شاید دیکھیں ایک چیز یاد رکھیے گا، نواز شریف گروپ اسٹیبلشمنٹ کے مخالف اگر بیان دے گا نا، وہ اس لیے نہیں کہ وہ کوئی ووٹ کو عزت دو یا اسٹیبلشمنٹ کے بڑا کوئی یہ ملک کے لیے اچھا سمجھ رہے ہیں، وہ صرف اپنے لیے کچھ بارگیننگ مانگ رہے ہوتے ہیں، یہ بلیک میلنگ کر کے تھوڑا سا اپنی ورتھ بڑھا رہے ہوتے ہیں، جیسے مولانا صاحب کا ہوتا ہے نا، آپ کو پتہ ہے کہ وہ احتجاج اس لیے نارملی اس سے پہلے کرتے ہوتے تھے کہ ان کی جگہ بن جائے، اور جب ان کی جگہ بن جائے تو وہ سارا معاملہ بھول بھی جاتے ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے ہمارے ملک کی، تو یوں لگ رہا ہے کہ نواز شریف گروپ کو بھی تھوڑا سا ایڈجسٹ کرنے کا مقتدرہ جو ہے پاکستان کی، اس نے ایک اہم ترین فیصلہ کر لیا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔